हेलो, अस्सलाम वालेकुम। मैं आसिफा ज़ैनब, रिसर्च स्कॉलर शोबे उर्दू जामिया मिल्लिया इस्लामिया, आप तमाम ख़वातीन और हज़रात का गालिब इंस्टीट्यूट के ज़ेर एहतमाम सहरोज़ा बैनुल-अक़वामी रिसर्च स्कॉलर्स गालिब सेमिनार में खैर मक़दम करती हूँ। जैसा कि आपके इल्म में है कि ये सहरोज़ा बैनुल-अक़वामी रिसर्च स्कॉलर्स गालिब सेमिनार का आज दूसरा दिन है। अब तक 3 इजलास हो चुके हैं। ये आज का चौथा और आखिरी इजलास है। इस इजलास की कार्रवाई शुरू होने से पहले मैं इस इजलास की सदर मोहतरमा प्रोफेसर शाहीना तबस्सुम साहबा से मुअद्दबाना गुजारिश करती हूँ कि बराह करम तशरीफ़ लाएँ। नाज़रीन, ऐसे तो मैं किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, लेकिन मैं तारुफी कलमात के तौर पर उनके बारे में कुछ बताना चाहती हूँ। आपने MA, MPhil और PhD की डिग्री दिल्ली यूनिवर्सिटी से हासिल की और जाकिर हुसैन दिल्ली कॉलेज के शोबे उर्दू में उस्ताद की हैसियत से दर्स व तदरीस का फरीज़ा अंजाम दे रही हैं। साथ ही बहुत खामोशी और मुस्तकिल मिजाजी से उर्दू की खिदमत भी कर रही हैं। आप हमाजहत शख्सियत की मालिक हैं। अब तक आपकी तकरीबन 15 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं, जिनमें उर्दू में जदीद शेरी रवायत, तसलसल और इनहराफ, शेर व अदब के बारे में, फरहंग कलाम मीर, तनक़ीदी मुक़दमा वगैरह बहुत मालूमाती और अहम किताब हैं। बहुत शुक्रिया। इस इजलास में कुल 6 मक़ालात पेश किए जाएंगे। ये तमाम रिसर्च स्कॉलर्स हिंदुस्तान के अलग अलग यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं सबसे पहले सदर मोहतरमा की इजाज़त से इस इजलास की कार्रवाई शुरू करती हूँ। आज के इस इजलास का पहला मकाला मोहतरमा साजदा खातून का है, जो शोबे उर्दू जामिया मिल्लिया इस्लामिया से ताल्लुक़ रखती हैं। उनसे गुजारिश करती हूँ कि वो आएँ और अपना मकाला पेश करें। और तमाम मकाला निगार से गुजारिश करती हूँ कि डायस पर तशरीफ़ लाए। नाम है आगे नसीम साजदा खातून, नसीम मोहम्मद नसीम, जनाब गुलाम कादिर, मोहम्मद इलियास खान, रिजवाना कौसर साहिबा, मोहम्मद इरफान अंजुम, मैं आप तमाम मकाले निगारों से खुसूसी गुजारिश करती हूँ कि अपना मकाला 10 मिनट में मुकम्मल करने की कोशिश करें और मकाला पढ़ने से पहले मकाले का उन्वान और अपनी यूनिवर्सिटी का नाम ज़रूर बता दें। मैं साजिदा खातून, मेरा ताल्लुक़ शोबे उर्दू जामिया मिल्लिया इस्लामिया से है। मेरे PhD का मौजू उर्दू नावल के मनफी किरदारों पर तहक़ीक़ी व तनक़ीदी मुताला है। फ़िलहाल मेरे मकाले का मौजू उर्दू नावलों में मनफी किरदार का तस्वुर है। सदर इजलास की इजाज़त से मैं अपने मकाले का आगाज़ करती हूँ। तहरीरी बयानिया की हर सिन्फ़ में किरदार बुनियादी हैसियत के हामिल होते हैं। अगर किरदार ही ना हो तो कहानी आगे नहीं बढ़ सकती, क्योंकि वाक़यात का रिश्ता बराह रास्त किरदारों से कायम होता है। इसलिए नावल में किरदार चाहे मरकज़ी हो, सानवी या ज़िमनी, कहानी की बुनत में बुनियादी हैसियत के हामिल होते हैं। अर्जियत की खूबी से मामूर होने की बिना पर जुम्बिश व हरकत, तग़य्युर व तबद्दुल उन किरदारों का खासा होता है। वाक़या उन किरदारों से मुंसलिक होकर ही तश्कील पाता है, अपना इर्तिक़ाई अमल जारी रखता है। वाक़े की इर्तिक़ाई सूरत ही दूसरे वाक़े को जन्म देती है। इस तरह वाक़यात एक दूसरे का मंतिक़ी नतीजा बनकर क़िस्से की तामीर व तश्कील करते हैं। फिक्शन की दुनिया में किरदारों की अहमियत ऐसे ही है जैसे एक समाज, मुआशरा, दुनिया ज़मीन का एक हिस्सा बगैर इंसानों के खाली है। अलामती तजरीदी निज़ाम के तहत खल्क़ किए गए नावलों से कतई नज़र बगैर किसी किरदार के सपाट और नामुकम्मल या रंग व बू से आरी होता है। किरदारों के बगैर क़िस्सापन नहीं रहता, बयानिया अदमी दिलचस्पी का शिकार हो जाता है। लिहाजा किरदार की अहमियत बदस्तूर कायम रहती है जब कहानी या किस्सा मौजूद होता है। किरदारों की फितरत के एतबार से उनको बआसानी 2 हिस्सों में तकसीम किया गया, मुस्बत और मनफी। मेरा मौजू मनफी किरदारों पर मुर्तकिज़ है, इसलिए मैं यहाँ मनफी किरदारों की वजाहत पर इक्तफ़ा करूँगी।
مثبت کرداروں کے بالمقابل متضاد رویے کا حامل افراد بطور کردار سامنے آتے ہیں تو مرکزی کردار کا امتیاز اجاگر ہوتا ہے. ساتھ ہی کہانی میں کشمکش اور تصادم بھی نمو پذیر ہوتا ہے. ایسے کرداروں کو منفی کردار کہا جاتا ہے. منفی کردار تخریبی صلاحیتوں کا مظہر ہوتے ہیں اور سماج کے بنائے ہوئے اخلاقی معاشرتی ضوابط کے برخلاف اپنی توانائی صرف کرتے ہیں. بہت شکریہ خاتون. اب میں اگلے مقالہ نگار جناب محمد نصیب کو دعوت دیتی ہوں تو اپنا مقالہ پیش کریں. کرسی صدارت پر تشریف فرما پروفیسر شاہینہ تبسم صاحبہ اور معزز سامعین کرام، السلام علیکم. میں محمد نصیر، خواجہ معین الدین چشتی، لینگویج یونیورسٹی لکھنؤ. میرے تحقیقی مقالے کا موضوع قاضی محمد عدیل عباسی کی ادبی خدمات کا تحقیقی و تنقیدی جائزہ ہے. میں میر تقی میر کے اس شعر کے ساتھ اپنے مقالے کا آغاز کر رہا ہوں. مت سہل ہمیں جانو پھرتا ہے فلک برسوں، سب خاک کے پردے سے انسان نکلتے ہیں. میر تقی میر کا یہ انسان اس مادی دنیا میں گاہ گاہ اور کھال کھال ہی نظر آتا ہے. قاضی محمد عدیل عباسی میر کے مذکورہ انسان کے معیار پر پورے اترتے ہیں. قاضی محمد عدیل عباسی جامع الکمالات شخصیت کے مالک تھے. انہوں نے ادب، مذہب، تاریخ، سیاست اور دیگر کئی شعبہ حیات میں اپنا وقار اور اعتبار قائم کیا ہے. ہرچند کہ ان کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے، ان کی خدمات کے اعتراف میں کئی قابل ذکر تحریریں وجود میں آئیں اور ان کے مطالعے سے احساس ہوتا ہے کہ ان کے فکر و فن کے کئی دریچے ابھی واضح نہیں ہوئے ہیں. ان پر مزید روشنی ڈالنے کی ضرورت ہے. یہی سبب ہے کہ راکب نے قاضی محمد عدیل عباسی کی حیات اور ان کے جملہ کارناموں پر تحقیقی مقالہ قلم بند کرنے کا عزم کیا تاکہ ان سے متعلق جو تشنگی رہ گئی ہے وہ بہت حد تک دور ہو سکے. اردو زبان و ادب کی ترویج و اشاعت کے لیے قاضی محمد عدیل عباسی کی مجموعی خدمات کو دو حصوں میں منقسم کیا جا سکتا ہے. اول ادبی خدمات، دوم عملی خدمات. قاضی محمد عدیل عباسی نے جس طرح ساری زندگی وطن کی آزادی، قوم کی فلاح و بہبود کے لیے نمایاں خدمات انجام دی، اسی طرح پورے جوش و جذبے کے ساتھ ادبی میدان میں بھی ہمیشہ سرگرم رہے. قاضی محمد عدیل عباسی کو اردو اور انگریزی دونوں زبانوں پر ید طولہ حاصل تھا. دونوں ہی کو اپنے خیالات کے اظہار کا وسیلہ بنایا. قاضی محمد عدیل عباسی نے قومی و ملکی مسائل پر متعدد مضامین لکھے جو مختلف اردو اور انگریزی اخبارات و رسائل کی زینت بنے. انہوں نے انگریزی میں کتاب اسپیکٹ آف پولیٹکس اینڈ سوسائٹی کے نام سے کتاب لکھی. یہ کتاب 1981 میں زیور اعتبار سے مزین ہو کر عام و خاص میں مقبولیت و محبوبیت حاصل کر چکی ہے. یوں تو قاضی محمد عدیل عباسی نے انگریزی زبان میں اپنے قلم کے جوہر دکھائے ہیں، لیکن ان کا بیشتر تحریری سرمایہ اردو زبان میں ہی ہے. اب میں اگلے مقالہ نگار جناب غلام قادر سے گزارش کرتی ہوں اپنا مقالہ پیش کریں. میں غلام قادر، شعبہ اردو، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی. میرے پی ایچ ڈی کا موضوع ہے 1960 کے بعد اردو شاعری میں ترقی پسند عناصر کا تجزیاتی مطالعہ. میں نے جن شعراء کو شامل کیا ان میں ایک نام ظفر گورکھپوری کا بھی ہے، اس لیے آج میرے مقالے کا عنوان ہے ظفر گورکھپوری کی شاعری. 20ویں صدی کی اردو شاعری نے ادب کے مزاج کو نیا رنگ و روپ عطا کیا. اس نے کلاسیکی، ترقی پسند، جدید اور مابعد جدید جیسے مختلف طرزہائے فکر کو اپنایا ہے. ہر انداز کے پشے پشت ایک فکری رجحان کار فرما رہا جس نے ادب کو ایک نئی راہ دکھانے کے ساتھ ساتھ اپنے رنگ و آہنگ کو بھی ظاہر و ثابت کیا. ظفر گورکھپوری نے ان مختلف فکری تحریکوں کو ایک ساتھ ملا کر اپنی شاعری میں ایک ایسا انداز اپنایا جس میں روایت اور جدت دونوں شیر و شکر ہو گئے. اگر ان اسلوب کی درجہ بندی کی جائے تو بآسانی ظفر گورکھپوری کو ترقی پسند شاعر کے طور پہ جانا پہچانا جا سکتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی شاعری میں عام لوگوں، مزدوروں، بے سہارا اور کسانوں کو پیش آنے والے مسائل کو بیان کیا ہے، اور یہ موضوعات ان نوجوانوں کے خوابوں اور جدوجہد کو ایک نئی سمت عطا کرتے ہیں. اسی انداز نے انہیں عوامی شاعر بنا دیا ہے. ظفر گورکھپوری کی پیدائش بانس گاؤں ضلع گورکھپور میں 5 مئی 1935 کو ہوئی. وہ بچپن میں ہی ممبئی چلے گئے تھے، وہیں تعلیم و تربیت کے بعد ملازم ہو گئے اور ان کا انتقال 30 جولائی 2017 کو ممبئی میں ہوا. ان کے شعری مجموعوں میں تیشا 1962، وادی سنگ 1975، گوپرو کے پھول 1986،
चिराग चश्मे तर 1989, जमी के करीब 2001, हल्की ठंडी ताज़ा हवा 2009 और मिट्टी को हंसाना 2012 शामिल है। जफर गोरखपुरी न सिर्फ अवामी मसाइल से वाकिफ थे बल्कि दुनिया भर में होने वाली सियासी, समाजी और मुआशी तब्दीलियों से भी आगाह थे। उनकी शायरी में हमें ऐसे मौज़ूआत मिलते हैं जो आलमी सतह पर होने वाली नाइंसाफियों, जंगों और अवामी इस्तेहसाल के खिलाफ एहतजाज करते हैं। उन्होंने पेचीदा अल्फाज, गैर मानूस मुहावरे और अरबी फारसी के भारी भरकम जुमलों से एतराज़ किया है। उनके यहाँ अल्फाज इस कदर सादा हैं कि बराह रास्त दिल से बात करते हैं। ज़मी के करीब उनकी पहली नज़्म दुआ है, जिसमें उन्होंने आसान लफ्ज़ों में खुदा की नेमतों का एतराफ़ किया है, वहीं इंसान की गैर इंसानी हरकतों का भी जिक्र किया है और एक शायर की हैसियत से समाज के नुमाइंदे के तौर पर खुद को पेश किया है। मन मुलाजा करें। खुदाए बरतरो बाला तेरा ममनून हूँ, क्या क्या अता की नेमतें तूने, मेरी औकात से भी कुछ ज़्यादा दे दिया मुझको, मगर मैं कैसा खुदगर्ज, नाशुक्र नाफरमा कि सब कुछ पा के भी नामुतमईन ठहरा। मेरे लालच ने मिट्टी, धूप, पानी, समर, दरिया, हवाएं, पेड़ सबको कत्ल कर डाला। नज़्म का पहला टुकड़ा जिसमें इस बात का इकरार किया गया है कि खुदा की ज़ात बरतरो बाला है, जिसकी नेमतें बेशुमार है, उसके बाद का हिस्सा इतराफ़। बेहद शुक्रिया। अब अगले मकाला निगार जनाब पी इलियास खान से गुजारिश है तो अपना मकाला पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम सदर जलसा, मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा और मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, मेरा नाम मोहम्मद इलियास खान है और मैं मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी हैदराबाद से आया हूँ और मेरे मकाले का उन्वान है मुतालाए इंतिकादी आसार फ़ारसी शाह राजू क़त्ताल रहमतुल्लाहि अलैह। चूँकि शाह राजू क़त्ताल रहमतुल्लाहि अलैह एक सूफ़ी बुज़ुर्ग थे और उनकी तसनीफ़ात का मौजू तसव्वुफ़ है, लिहाजा इस मकाले में तसव्वुफ़ की तारीफ़, उसकी अहमियत और सूफिया इकराम के अहवाल व आसार को तहक़ीक़ का मौजू बनाने की ज़रूरत और इफ़ादियत पर रोशनी डाली जाएगी। तसव्वुफ़ एक ऐसा रूहानी रास्ता है जिसके ज़रिए इंसान अल्लाह ताला की मारिफत और मोहब्बत हासिल करने की जुस्तजू करता है। उसके अलावा तसव्वुफ़ के ज़रिए इंसान अपने नफ्स का तज़किया करता है और अखलाक़ी कमालात को पाने की कोशिश करता है। अगर तसव्वुफ़ की अहमियत पर गुफ्तगू की जाए तो ये कहना दुरुस्त होगा कि तसव्वुफ़ के ज़रिए इंसान की ईमान में तक़वियत आती है और वह अखलाक़ी कमालात जैसे सब्र, शुक्र, अक़ीदत, मोहब्बत वग़ैरह हासिल करता है। तसव्वुफ़ इंसानों के दरमियान भाईचारा और हम आहंगी को फ़रोग़ देता है। मज़ीद बरआं ये इंसान को मुसीबतों में सब्र और नेमतों में शुक्र अदा करने की तलक़ीन करता है। अमूमी तौर पर तसव्वुफ़ के 4 अहम पहलू होते हैं: शरीयत, तरीक़त, हक़ीक़त, मारिफत। सूफिया इकराम इस्लामी तारीख़ के एक अहम और रोशन बाब हैं। उनकी तसानीफ़ व तहरीरात न सिर्फ इस्लामी उलूम बल्कि इंसानी नफ्सियात और मुआशरती उलूम के लिए भी एक अनमोल ख़जाना है। सूफिया किराम ने कुरान और हदीस की गहराइयों में जाकर उसके बातिनी और रूहानी पहलुओं को उजागर किया। उनकी किताबें इस्लामी उलूम की रूहानी और फ़लसफ़ियाना पहलुओं को समझने में मददगार साबित होती हैं। सूफिया इकराम ने अखलाक़ी अक़दार, इंसान दोस्ती और समाजी भाईचारे पर जोर दिया। उनकी तालीमात आज के दौर में भी इंसानियत की खिदमत के लिए एक रहनुमा उसूल हैं। सूफिया किराम ने इंसान की नफ्सियाती बीमारियों का इलाज रूहानी तरीक़ों से किया। उनकी किताबें नफ्सियात के मैदान में जदीद तहक़ीक़ के लिए एक अहम ज़रिया हैं। सूफिया किराम ने समाजी भाईचारे और इंसानी दोस्ती पर जोर दिया। उनकी तालीमात आज के दौर में भी समाजी मसाइल हल करने के लिए एक रहनुमा उसूल हैं। मज़कूरा असबाब के पेश नज़र शहर हैदराबाद के एक सूफ़ी बुज़ुर्ग और उनकी किताबों को मौज़ूए तहक़ीक़ बनाया गया और इस मकाले को दर्ज झेल 4 अब्वाब में तक़सीम किया गया। चूँकि इनका ताल्लुक़ कुतुब शाही दौर से था, इसलिए पहला बाब कुतुब शाही दौर की अदबी, समाजी, तहज़ीबी और सियासी अहवाल पर बनाया गया। दक्कन में पहली मुस्लिम मुस्तक़िल हुकूमत का आगाज़ अलाउद्दीन हसन गांगो बहमन ने किया, जिसका नाम बहमनी सल्तनत है। इस दौर के बाद दक्कन 5 मुस्तक़िल हुकूमतों में तक़सीम हो गया, जिनके नाम
عادل شاہی، عماد شاہی، برید شاہی، قطب شاہی، نظام شاہی، اور ہر دور میں فارسی ادبیات میں بے شمار اضافہ ہوا اور ادبیات کے ہر صنف میں مثلا تاریخ، تصوف، شعر اور عروض میں بے شمار کتابیں تصنیف کی گئیں۔ ساتھ ہی صوفیہ کرام اپنی خانقاہوں میں عوام الناس کی اصلاح و تربیت کرتے رہے۔ اس تحقیقی مقالے میں خصوصاً قطب شاہی دور کے ادب میں جن موضوعات پر کتابیں لکھی گئی ہیں ان کا مختصر تعارف پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور قطب شاہی دور میں تصوف کا رواج اور سلاطین کے دربار میں تصوف اور صوفیہ کرام کی اہمیت پر بھی گفتگو کی جائے گی۔ دوسرا باب حضرت شاہ راجو قتال رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے معاصرین کے احوال پر بنایا گیا۔ دکن میں جب مسلم حکومت کا آغاز ہوا تو کثیر تعداد میں صوفیہ، علماء، شعراء اور ادبا دکن تشریف لائے، جن میں ایک اہم شخصیت حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ کی تھی، جنہوں نے گلبرگہ شہر کو اپنا مرکز بنایا۔ انہی کے خاندان سے ایک بزرگ حضرت شاہ راجو قتال رحمۃ اللہ علیہ، جن کا پورا نام سید یوسف محمد الحسینی ہے اور ان کا لقب شاہ راجو ہے، اور آپ شاعری میں راجو تخلص اختیار کرتے تھے۔ آپ کی پیدائش 1002 ہجری بیجاپور میں ہوئی۔ آپ کی نشو و نما بیجاپور ہی میں ہوئی۔ آپ نے ابتدائی تعلیم اپنے والد اور چچا سے حاصل کی، اور آپ کے والد صاحب کا نام سید سفیر اللہ حسینی، آپ کے چچا کا نام سید اکبر حسینی تھا۔ آپ کا سلسلہ نسب گلبرگہ کے ایک مشہور اولیاء جن کا نام خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمۃ اللہ علیہ ہے، ان سے 8ویں پشت سے جا ملتا ہے۔ آپ عبداللہ قطب شاہ کے دور میں اپنے چچا کے ساتھ حیدرآباد تشریف لائے۔ جب آپ علوم سے فارغ ہو گئے تو چچا نے بیعت اور خلافت عطا فرمائی۔ خلافت میں آپ کا سلسلہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ہوتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتا ہے۔ شکریہ۔ بہت شکریہ۔ اب میں محترمہ رضوانہ کوثر سے گزارش کرتی ہوں کہ اپنا مقالہ پیش کریں۔ السلام علیکم، میں رضوانہ کوثر، شعبہ اردو پنجاب یونیورسٹی چنڈی گڑھ سے، اور میرا تحقیقی جو موضوع ہے وہ سعد حسن منٹو اور عصمت چغتائی کے افسانوں میں نسوانی کرداروں کا تقابلی مطالعہ۔ میرے آج کے مقالے کا عنوان عصمت چغتائی کے نمائندہ افسانوں میں نسوانی کرداروں کا مطالعہ۔ میں صدر صاحبہ کی اجازت سے اپنا مقالہ پیش کرنا چاہوں گی۔ اردو ادب میں افسانہ نگاری کی ابتدا سے موجودہ دور تک شاید ہی کوئی ایسا افسانہ ہو جو عورت کے ذکر کے بغیر مکمل ہوا ہو، خواہ وہ معاشرتی، سماجی، مذہبی، نفسیاتی، سیاسی یا رومانی افسانہ ہو، کیونکہ عورت دنیائے انسانیت کی وہ زندہ حقیقت ہے جس کے بغیر انسانی زندگی اور اس سے جڑے مختلف پہلوؤں کی عکاسی نمایاں طور پر نہیں کی جا سکتی۔ 20ویں صدی کے آخری دور کے افسانہ نگاروں نے عورتوں کے مختلف پہلوؤں کو خاص طور سے منظر عام پر لا کر ان کے جذبات و احساسات سے معاشرے کو روشناس کرایا ہے۔ عصمت چغتائی نے ایک عورت ہونے کی حیثیت سے منفرد انداز میں سماج کی اس دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھتے ہوئے عورتوں سے جڑے مسائل کو بڑی بے باکی کے ساتھ پیش کیا ہے، کیونکہ انہوں نے نسوانیت سے جڑے مسائل کو عورت کے زاویہ نگاہ سے دیکھا اور محسوس کیا ہے۔ انہوں نے عورتوں کے مسائل کو نہ صرف کسی ایک پہلو سے دیکھا بلکہ سیاسی، سماجی، جنسی اور دیگر پہلوؤں کو اپنے علمی نظریے، مخصوص اسلوب اور حقیقت پسندانہ انداز میں پیش کیا ہے۔ انہوں نے گھر کی چار دیواری کے اندر عورتوں کو پیش آنے والے مسائل کو جس انداز میں پیش کیا ہے اس کی مثال کسی اور افسانہ نگار کے ہاں نہیں ملتی۔ عصمت چغتائی نے گھر کے اندر محبتوں اور عداوتوں، معاشی بدحالی، بے ضرر گالیوں، جائز اور ناجائز بچوں کی فراوانی، دادیوں، نانیوں، ماؤں اور خالاؤں کی حکومت کو اپنے افسانوں میں نسوانی کرداروں کے ذریعے بیان کیا ہے، جیسے آزادی نسواں، تعلیم نسواں، جہیز، جنس اور نفسیات، ذات پات، بے میل اور کم عمر کی شادی، بیوہ اور طائف وغیرہ۔ عصمت چغتائی نے اپنے افسانوں جیسے گیندا، لحاف، ننھی کی نانی اور چوتھی کا جوڑا میں نسوانی کرداروں کے ذریعے سماج کی عکاسی کرتے ہوئے بڑی صاف گوئی اور حقیقت پسندانہ انداز میں سماج میں نسوانیت سے جڑے مسائل کو پیش کیا ہے۔ عصمت چغتائی نے سب سے پہلا افسانہ گیندا کے نام سے لکھا، جس میں انہوں نے عورتوں کے استحصال، تہمات اور تعصبات کے مسائل کو اجاگر کیا ہے، اور عورت کی زیر پستی اور مرد کی بالادستی کو بڑی صاف گوئی کے ساتھ قاری کے سامنے پیش کیا ہے۔ عصمت نے یہ افسانہ کسی ادب یا ادیب سے متاثر ہو کر نہیں بلکہ اپنے تجربے اور مشاہدے کی بنا پر لکھا ہے۔ افسانہ گیندا ان کی ذاتی زندگی اور حساس دل کی ترجمانی کرتا ہے۔
ये अफसाना इस जुल्म सितम और समाज के घनौने दस्तूर को उजागर करता है जिन्हें इसमत कम उम्री में देखा और महसूस किया। शुक्रिया। अब मैं इस इजलास के छठे और आखिरी मकाला निगार जनाब मोहम्मद इरफान अंजुम को दावत देती हूँ को अपना मकाला पेश करें। सदर महफिल व दीगर अरकान मजलिस, आदाब, सलाम। मैं इरफान अंजुम, रिसर्च स्कॉलर, शोबा फारसी उर्दू अरबी पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला। मेरे मकाले का अनवान है 1980 ईस्वी के बाद तारकीन वतन के मुंतखब अफसानों में इक्तिसादी व सकाफती मसाइल। चंद नजर मानिए। दुनिया की मुख्तलिफ ज़बानों में जहाँ कुछ ज़बानों को आलमगीर शहरत व अफादियत हासिल है, वहीं उर्दू ज़बान अपने आफाकी कदर व मंजिलियत की बुनियाद पर अपनी शनाख्त बरकरार रखने में किसी से कम नहीं है। इस मखलूक ज़बान के इर्तिकाई सफ़र में हमारे मुल्क हिंदुस्तान ने हश्त अव्वल का काम किया है, लेकिन दूसरी तरफ आज के इस साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में उर्दू ने दुनिया के कोने कोने में अपने होने का एहसास दिलाया है। गोया हिंदुस्तान में पैदा हुई उर्दू ज़बान व अदब आज हिंदुस्तान से निकलकर बैनुल अक़वामी सतह पर उर्दू की गूंज सुनाई देती है। गोया दुनिया के मतअद्दिद ममालिक में आज उर्दू ज़बान बोली, समझी और पढ़ी जाती है। इस सिलसिले में उर्दू ज़बान व अदब को आलमी सतह पर मुतारफ कराने में तारकीन वतन की खिदमत को फरामोश नहीं किया जा सकता। हिंदुस्तानियों की एक बड़ी तादाद मुख्तलिफ वजूहात के सबब गैर ममालिक में क़याम पजीर है, जिन्होंने अपनी गंगा जमनी तहजीबी रिवायत को जिंदा रखने के लिए तख्लीकी निगारिशात का सहारा लिया। लुगत में तारकीन वतन के लिए अंग्रेजी में लफ्ज़ डायस्पोरा का इस्तेमाल किया जाता है। इस्तिलाही मानों में यह लफ्ज़ एक कदीम यूनानी लफ्ज़ डायस्पायरिन से माहूल है, जिसका मानी उर्दू में बिखरना या मुंतशिर होना है। इससे मुराद किसी भी कौम का इनके असल वतन से मुंतशिर होना या फैल जाना है। डायस्पोरा से मुराद ऐसी आबादी जो एक मुश्तरका विरसा रखती हो, लेकिन दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में बिखरी हुई हो। इनकी एक खास बात यह होती है कि ये लोग अपने वतन से राब्ता रखने की कोशिश करते हैं। इनके अफसानों में एक नई तहजीब व तमद्दुन देखी जा सकती है, बल्कि मशरकी व मगरबी तहजीब का टकराव भी देखने को मिलेगा। तारकीन वतन एक नई तहजीब व तमद्दुन में खुद को किस तरह बदलने की कोशिश करते हैं और इन्हें जिन दुश्वारियों और चैलेंजेस का सामना करना पड़ रहा है वो बयान से बाहर है। उन्होंने अपनी फिक्शन में इन्हीं मसाइल की तर्जमानी जिस खूबी के साथ की है वो चौंकाने वाला है। दूसरा पहलू, तारकीन वतन जैसे फिक्शन नगारों के यहाँ हमें एक नया तहजीब व तमद्दुन के साथ साथ बेगानी पुरानी यादें, शनाख्त की तलाश, नकल मकानी और दियार मगर में उर्दू ज़बान व अदब की नुमाइंदगी करते हुए देखा जा सकता है। मगरबी उर्दू अफसानों में हमें पिछली सदी के मुकाबले में तहलीक कदरें मुख्तलिफ नजर आ रही है, जिनमें नए तजर्बात, इंकशाफात, रुझानात और असलूबियात को देखा जा सकता है। मकाले में मगरबी तहजीब व तमद्दुन और वहाँ के इक्तिसादी व सकाफती मसाइल से रोशनास कराना मेरी अवलीन जिम्मेदारी होगी। आखिरी पहलू, मगरब के उर्दू अफसाना निगारों की कहानियों में कहानीपान के अनासर, तब्दीलियों के नए मोड़, फिक्र व नज़र के नए जाविये, असलूब के नए पैमाने, साख्त व हैयत की नई तराश व खराश, मौज़ूआत का नया तनु, ख़यालात की नई करवटें, इंसानी ताल्लुकात के नए तजर्बे, किरदारों के नए सांचे, वाक़ात का नया आहंग और बयानिया की नई तरंग सब कुछ मिल जाता है। मगरबी कलमकारों में जहाँ महज रवायत के तसलसल को जारी रखने वालों के साथ साथ ऐसे कलमकार भी मौजूद हैं जो खुद को इस तंग दायरे से बाहर निकल कर दुनिया में दिगर मसाइल की तरफ भी अपनी तवज्जो मरकूज कर रहे हैं, बल्कि वो अपने अफसानों में दहशतगर्दी, भूख, इफलास, इस्तहसाल और दीगर मसाइल के साथ साथ माहौलियाती आलूदगी, नस्ली इम्तियाज, नाहमंदगी और जहालत को भी हदफ मलामत बनाने का अमल जारी रखे हुए हैं। बहुत शुक्रिया। अब मैं इस इजलास की सदर मोहतरमा प्रोफेसर शाहीना तबस्सुम साहिबा से मौलाना गुजारिश करती हूँ कि सदारती कलमा से नवाजें।
عہد حاضر کے عظیم دانشور جناب اے رحمان صاحب، آبروئے JNU خواجہ محمد اکرام الدین صاحب، ڈائریکٹر غالب انسٹیٹیوٹ ڈاکٹر ادریس احمد، مقالہ نگار حضرات اور معزز سامعین، آداب۔ ادریس احمد صاحب کے چہرے پر مجھے کچھ تشویش کے آثار نظر آ رہے تھے، اس لیے وہ آخری مقالے میں جب تشریف لائے تو انہیں لگا کہ بہت جلدی ختم ہونا چاہیے یہ۔ سب سے پہلے تو میں غالب انسٹیٹیوٹ اور اس کے اراکین کو مبارکباد دیتی ہوں کہ آپ نے بہت اچھا موضوع رکھا ہے کہ PhD کے مقالوں کی معنویت اور اہمیت۔ یہ دراصل اس موضوع کو سب سے زیادہ اور سب سے اچھا مقالہ نگار ہی سمجھ سکتے ہیں، وہ مقالہ نگار جو PhD کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے جو PhD کا تھیسس ہوتا ہے، جو PhD کے لیے آپ مقالہ لکھتے ہیں، اس کی معنویت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، یہ تو آپ جب ہی طے کر لیتے ہیں جب PhD میں داخلہ لیتے ہیں۔ بہت سی جگہوں پہ دیکھا گیا ہے کہ آپ PhD کے لیے جب طلبہ آتے ہیں تو ایک ریسرچ اسکالرس کمیٹی ہوتی ہے، ایک کمیٹی ہوتی ہے ریسرچ کمیٹی، وہ یہ طے کرتی ہے کہ کس طالب علم کو کون سا موضوع دیے جائے۔ دراصل اس میں ہم بھی ہوتے ہیں، تو اس وقت ہمیں یہ دھیان رکھنا چاہیے، غلطی تھوڑی سی اساتذہ کی بھی ہے کہ آپ جب اپنا انٹرویو دیتے ہیں PhD کے لیے تو انہیں بتائیے کہ آپ کو آپ کا مزاج، آپ کا شوق کیا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جنہیں شاعری پسند ہے انہیں اگر کسی نثر نگار پر کام کرنے کے لیے دے دیا جائے تو نہ تو وہ موضوع کے ساتھ پوری طرح انصاف کر پاتے ہیں اور نہ اپنے مزاج کے ساتھ۔ دیکھیے، تحقیق کے لیے جب آپ نکلتے ہیں تو تحقیق کوئی بالکل نئی چیز نہیں، تحقیق وہ کہ جو موجود ہے اس بات کو آپ یہ ثابت کریں، یا تو آپ اس کو مان لیجئے کہ یہ ٹھیک ہے، اور اگر مان لیتے ہیں تو پھر تو تحقیق کا سوال ہی نہیں ہوتا۔ جہاں آپ کا دماغ یہ کہے کہ نہیں، یہ نہیں، کچھ اور ہے، اس کے علاوہ بھی ہو سکتا ہے، وہاں سے تحقیق شروع ہوتی ہے۔ تو تحقیق کے لیے جب بھی آپ جائیں تو یہ دھیان رکھیے کہ آپ اپنے مزاج کے مطابق موضوع کا انتخاب کریں، اور اگر آپ کا موضوع آپ کے مزاج کے مطابق نہیں ہے تو آپ اپنے سپروائزر کو بدل دیجئے، کیونکہ جتنا آپ کے مزاج کی بات ہے اتنے ہی سپروائزر کی بھی۔ دراصل میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ میں ایسا کر چکی ہوں۔ ایک اسٹوڈنٹ میرے پاس آئے، طالب علم بالکل ہمارے بچوں جیسے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ تحقیق کے لیے نکلیں، آپ ریسرچ کے لیے نکلیں، تو آپ یہ سوچ لیجئے کہ آپ ایک بڑی مہم پر جا رہے ہیں۔ اب صرف وہ کام نہیں چلے گا کہ آپ نے کورس کی کتابیں پڑھی اور اس کے بعد آپ نے کوئی افسانہ لکھ لیا یا کچھ آپ نے مقالہ لکھ لیا اور آپ کی PhD ہو گئی۔ جب تک آپ کو پڑھنے کی عادت نہیں ہوگی، اس پڑھنے کو اور سوچنے کو آپ اپنا اوڑھنا بچھونا نہیں بنا لیں گے، آپ تحقیق نہیں کر سکتے، آپ مقالہ نہیں لکھ سکتے۔ مقالے سے میرا مطلب یہاں آپ تھیسس نہیں لکھ سکتے۔ پہلے آپ پڑھیے، جو آپ کو 5 سال دیے جاتے ہیں، پہلے 2 سال آپ صرف اور صرف پڑھیے، پھر اس کے بعد سوچیے، اور پھر اس کے بعد لکھنے کی شروعات کیجیے۔ یہ ایک طریقہ ہوتا ہے PhD کرنے کا، آپ سب لوگ جانتے ہیں اور PhD کر رہے ہیں۔ رہی بات اس کی اہمیت کی، تو آپ ہی زیادہ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ اہمیت کیا ہے۔ آج جو مقالہ نگار یہاں موجود ہیں، ان میں سے بہت سے ایسے ہوں گے کہ جو PhD تھیسس اب جمع کرنے جا رہے ہوں گے، اور ان کے لیے ایک مجبوری یہ ہوتی ہے، جب ہم نے PhD کی تھی تو ایسا کوئی قدغن ایسے ہم پر نہیں تھی، کوئی قدغن نہیں لگا ہوا تھا کہ ہم کو زبردستی 2 مقالے ہمارے پبلشڈ ہونے چاہیے، 2 مقالے ہم سیمینار میں پیش کر چکے ہوں، اس کے بعد ہی آپ PhD تھیسس سبمٹ کرنے کی بات سوچ سکتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں تھا۔ تو اس کے لیے اب یہ مقالہ نگار، یہ مقالے جو ہیں اور یہ جو سیمینارز ہیں، یہ آپ کی ضرورت بن گئے ہیں۔ نہ صرف یہ، بلکہ پچھلے ایک ابھی حضرت نظام الدین میں بھی ایک سیمینار ہوا تھا ریسرچ اسکالرس کا، جو میں نے پریزائڈ کیا تھا، وہاں بھی یہی مسئلہ تھا کہ وہاں ہم نے آج کل کے مدیران کو بھی بلایا تھا، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے اوپر اتنی ذمہ داری آ جاتی ہے کہ ہمیں مقالہ جمع کرنے سے پہلے، لوگ تھیسس جمع کرنے سے پہلے اپنا مقالہ ہمیں دیتے ہیں، سر اس کو اگلے شمارے میں شائع کر دیجئے کیونکہ میرا PhD تھیسس کا ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ تو وہ بتا رہے تھے ہماری مجبوری یہ ہوتی ہے کہ بہت ردی مقالے وہ دے کے جاتے ہیں، ہم ان سے یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ آپ اس کو ریوائز کر لیجئے یا بدل دیجئے، کیونکہ وقت ہی نہیں ہوتا، تو یا تو ہم انہیں واپس کر دیں، ان کی PhD رک جائے گی،
या फिर हम उसको इसी तरह से छापते हैं। तो आप लोग थोड़ा सा इसका भी ध्यान रखिए कि वक्त रहते, और याद कीजिए, आप पता है आप प्रेमचंद तो है नहीं, खुद प्रेमचंद भी अपना अफसाना लिखने के बाद उसे 20 बार देखते थे और बदलते थे। तो आप तो अपने मकाले को एक बार जो आपने लिख दिया, आप ये समझते हैं बस आपका सुपरवाइजर उस पर साइन करते हैं, और अगर नहीं करेगा तो वो बहुत खराब है। तो इस चीज से बचिए, खुद लिखे हुए को, अपने लिखे हुए को खुद पढ़िए, खुद एहतसाबी सबसे पहले आप खुद देखिए उसको, उसके बाद अपने निगरान को दिखाइए, और उसके बाद आप मकाला यहाँ पेश कीजिए। मकाला निगार बहुत अच्छे थे, सब बहुत अच्छा लिख कर आए थे, और इदनी साहब को इसलिए भी मुबारकबाद कि इस सेशन में हिंदुस्तान से देखिए कहाँ से, कितनी बड़ी यूनिवर्सिटी, जामिया से पहला मकाला था, फिर लखनऊ यूनिवर्सिटी से, फिर अलीगढ़ से, फिर मानू से, और उसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़, और आखिरी मकाला पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला से था। तो एक तरह से देखा जाए तो इस सेशन में तमाम हिंदुस्तान की नुमाइंदगी हो रही थी। मोहतरमा साजिदा खातून ने पहला मकाला जो पढ़ा था उर्दू नावलों में मनफी किरदार, तो इन्होंने मनफी किरदारों पे बात की, और काफ़ी अच्छी तरह से उन्होंने बताया मनफी किरदार। तो जो मनफी किरदार होता है वो कब जाके हालात के पेश नज़र, हालात से मुतासिर होकर मुस्बत में बदल जाता है। आप याद कीजिए अबाबील का हीरो जो शुरू ही होता है नफ़ी से, लेकिन आखिर में उसकी क्या हालत होती है, आपकी हमदर्दियों से मिल जाती है। या फिर कफन के दोनों किरदार, बुनियादी किरदार, समाज के नफरत अंगेज किरदार, लेकिन दूसरे तरीके से आप देखा जाए तो मैं उनको मजलूम समझती हूँ। ये अपना अपना नज़रिया है। दूसरा मकाला था जनाब मोहम्मद नसीम साहब का, जो लखनऊ यूनिवर्सिटी थे, काजी मोहम्मद अदील अब्बासी का तहकीकी और तनकीदी जायज़ा। जैसे कि आप जानते हैं काजी मोहम्मद अदील अब्बासी ने कई शोबात में काम किया, वो तनकीद पर भी काम करते थे, तराजिम भी उनके शाया हो चुके हैं, और सहाफ़त में भी वो बहुत अच्छे सहाफ़ी भी थे। तो इस तरह उन्होंने बहुत सी चीज़ें यहाँ देखी, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों मुझे इतराज़ होता है कि आप किसी एक शख्स को लेकर उस पर करने लगते हैं पूरी पीएचडी, या अब तो ये भी होता है कि किसी एक शख्स की एक किताब ले लीजिए और उस किताब पर ही पीएचडी हो गई। तो मुझे लगता है उसका दायरा, पीएचडी थीसिस का दायरा, आपकी सोच का दायरा बहुत वसी नहीं हो पाता, बहुत छोटा रह जाता है। तो इस बात का ज़रा ध्यान रखिए। तीसरा मकाला जनाब गुलाम कादिर साहब का था, जो अलीगढ़ से आए हैं, और उनका था, उनके मकाले का थीसिस का उन्वान था 1960 के बाद तरक्की पसंद शायरी का तज्जियाती मुताला। ये मुझे लगता है इस पर बहुत बात हो चुकी है, और 1960 के बाद ही तरक्की पसंद शायरी पर कई मकाले भी आ चुके हैं। तो इनको इस बात की कोशिश करनी होगी कि इनके मकाले में रटी रटाई कही हुई बातें दोहराई ना जाएं, बल्कि ये कुछ नया लेकर आए, कुछ नया, कोई भी एक चीज़ ले लीजिए आप और उसमें कुछ नया कीजिए। इन्होंने यहाँ जो मकाला पेश किया था वो ज़फ़र गोरखपुरी पर था, और इनके पढ़ने का अंदाज़, मुझे पता है आप पीएचडी के बाद फिर आप अप्लाई करेंगे, आप लेक्चरर बनना चाहेंगे, तो उससे पहले आप एक दो बार कोशिश कीजिए और काफ़ी इसके बारे में सोचिए कि जो आप पढ़ने का अंदाज़ होता है, मकाला लिखना अलग बात है, मकाले को पेश करना बिल्कुल अलग चीज़ है। शायरी को शायरी की तरह से पढ़ें, और पता नहीं क्यों हम उन रिवायतों के लोग हैं कि अगर गलत उर्दू सुने या गलत शेर पढ़ा जाए तो हमारे माथे पे शिकन आ जाती है। तो इसलिए ध्यान रखें, हो सकता है कि वक्त बहुत कम था, लेकिन फिर भी आप कम लिख कर लाइए, लेकिन मकाले की किरत का ध्यान रखिए। चौथा मकाला जनाब पी इलियास खां का था, ये मानू से आए थे, और इन्होंने हज़रत शाह राजू कत्तान पर पढ़ा था, और मौजू के तवस्सुत से इनका तसव्वुफ पे मकाला था, और इन्होंने शरीयत, तरीक़त, हकीकत, मार्फत सब के बारे में बताया। तसव्वुफ पर बात करने से पहले बहुत सोचना पड़ता है, इसलिए बस मैं इनके मकाले की तारीफ़ करूँगी। पांचवा मकाला मोहतरमा रिजवाना कौसर साहिबा का था, ये पंजाब यूनिवर्सिटी चंडीगढ़ से आई थी, और इनका मकाला उन्वान के लिहाज से बहुत ज़बरदस्त थीसिस होना चाहिए। ये इस्मत चुगताई और कुर्रतुल ऐन हैदर के अफसानों की निस्वानी किरदार। सादिक हसन मंटो, ओह सादत हसन मंटो। मैं आपको यही कहना चाह रही थी कि इस्मत चुगताई ने तो निस्वानी किरदार लिखे और बहुत अच्छे, ठीक है, वो खुद खातून थी, तो खातून की साइकोलॉजी से तो वो वाकिफ ही थी। मज़े की बात जब है जब मंटो लिखते हैं, मंटो हतक में सौगंधी का किरदार देख लीजिए,
یا آپ ممی کا کردار دیکھیے، موزیل کا دیکھیے، کالی شلوار کی سلطانہ کا دیکھیے، ایک مرد ہوتے ہوئے کس طرح سے انہوں نے، کالی شلوار کی سلطانہ کو اکثر لوگ کہتے ہیں کہ بہت فوج افسانہ ہے، مجھے اس میں کہیں فحاشی نظر نہیں آتی، بلکہ مجھے ایک ایسی مذہبی خاتون جس کا جو یہ چاہتی ہے کہ میں اس کالی شلوار پہنوں اور اس کے لیے وہ کیا کیا کرتی ہے، تو ایک دوسرے نظریے سے اگر دیکھا جائے تو کالی شلوار مجھے فحش نہیں لگتا، مجھے سماج کی ایک مجبور خاتون کی کہانی وہ نظر آتی ہے. اور منٹو کے نسوانی کردار ہیں، عصمت کے نسوانی کردار ہیں، تو زبردست مقالہ ہونا چاہیے. یہ میں پڑھنا چاہوں گی آپ کا مقالہ. ایک اچھی بات یہ ہے کہ آج کل لائبریریز میں جیسے بک سیکشن ہوتا ہے ویسا ایک تھیسس کا سیکشن بھی ہوتا ہے، اور آپ وہاں بہترین سب کے مقالے وہاں جمع ہوتے ہیں، تو آپ وہاں سے لے کر اسے پڑھ بھی سکتے ہیں، اور یہ یقیناً بہت ہی دلچسپ رہے گا یہ مقالہ آپ کا تھیسس. اور آخری تھا جناب محمد فرمان انجم صاحب کا مقالہ، جو پنجابی یونیورسٹی پٹیالہ سے تشریف لائے تھے، اور انہوں نے 1980 کے بعد تارکین وطن کے منتخب افسانوں کے ثقافتی اور اقتصادی مسائل، یہی آپ کا موضوع ہے، اور اس پر آپ نے اپنا مقالہ پیش کیا تھا. مہاجری ادب کی بھی انہوں نے بات کی اور بہت ساری باتیں کی، لیکن جو بھی باتیں کری وہ پتہ نہیں کیوں یہ کیا آپ کشمیر سے تعلق رکھتے ہیں؟ وہ میں جبھی سمجھ گئی تھی جس وقت آپ بول رہے تھے، کیونکہ ان لوگوں کو ہمیں تھوڑا مارجن دے کے چلنا چاہیے. ان کی اردو جس طرح مطلب کانوں پر بار گزرتی ہے، جیسے شب و روز کو شب و روز، رنگ و روپ، اس طرح کے جو رہتے ہیں، درد و کرب کو کرب کا، تو اس طرح ہمیں تھوڑا سا عجیب لگتا ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ یہ علاقائی زبان کا ان کو مارجن دینا چاہیے. بہت اچھے آج کے مقالے تھے سب، بہت زیادہ وقت نہیں ہے، لیکن میں نے جو بھی تھا آپ اس پر ذرا دھیان دیجیے گا، سوچیے گا، اور ایک بار پھر مقالہ پیش کرنے سے پہلے یا اپنا تھیسس لکھنے سے پہلے آپ خود تھیسس کو دیکھیے. ٹھیک ہے، چلیے بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ میم. تو حاضرین، اس طرح آج کی یہ شروزہ بین الاقوامی ریسرچ اسکالرز غالب سیمینار کے دوسرے دن کا اختتام ہوتا ہے. اب ہم تمام حاضرین کا، اساتذہ کرام کا اور اپنے مہمانوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کے آنے سے یہ پروگرام بہت کامیاب رہا. انشاءاللہ کل صبح پھر آج ہی کی طرح 5واں اجلاس 10 بجے سے شروع ہوگا. آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آج کی طرح کل بھی تشریف لا کر پروگرام کو رونق بخشیں. بہت شکریہ.